वेलकम जो बाइडन, बाय बाय ट्रंप। सुपर पावर अमेरिका के नौमुंतखब सदर वाशिंगटन पहुंच गए। जो बाइडन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 9 बजे 40वें अमेरिकी सदर का हल्फ उठाएंगे। कैमला हैरिस नायब सदर होंगी। डोनाल्ड ट्रंप का तनाज़ात से भरपूर दौरे इक़्तिदार खत्म। व्हाइट हाउस से रुखसत हुए डोनाल्ड ट्रंप। नौमुंतखब सदर की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत से इनकार। डोनाल्ड ट्रंप ने जाते जाते भी 150 साल अमरीकी तारीख ही बदल दी। कहा कि फख्र है, कई दिहाइयों के बाद पहले सदर हैं जिसने नई जंग शुरू नहीं की। ट्रंप का अलविदाई खिताब। अफगानिस्तान में पाकिस्तान की हिकमत अमली और नई अमरीकी हुकूमत की सोच में मुताबिकत है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की प्रोग्राम सुबह सवेरे पाकिस्तान में गुफ्तगू। कहा, नई अमरीकी हुकूमत भी अफगान अमन अमल को आगे बढ़ाना चाहती है। वजीर आज़म इमरान खान आज जनूबी वजीरिस्तान का दौरा करेंगे। इलाके में तामीर और तरक्की के मुख्तलिफ मंसूबों का आगाज होगा। इमरान खान कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत नौजवानों में चेक्स भी तकसीम करेंगे। कैडेट कॉलेज वाना के तौसीई मंसूबे का संगे बुनियाद और जदीद सहूलियात से आरास्ता अस्पताल का भी इफ्तिताह करेंगे। सियासी जमातों के गोशवारे और पार्टी फंड्स की छानबीन का केस। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तमाम सियासी जमातों से 24 फरवरी को जवाब तलब कर लिया। रहनुमा तहरीक इंसाफ फरूख हबीब कहते हैं, नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रसीदें और हिसाब देना पड़ेगा। मरियम नवाज से इल्जाम तराशी पर मुआफी मांगने का मुतालबा। पीडीएम एहतजाजी मुजाहिरों की सेंचुरी भी मुकम्मल कर ले तो हुकूमत जाने वाली नहीं। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की गुफ्तगू। अली अमीन गंडापुर बोले, पीडीएम ने अपनी सियासी जिंदगी का आखिरी हरबा भी इस्तेमाल कर लिया। अब एक्शन रिप्ले के सिवा कुछ नहीं बचा। पीडीएम का जलसा नाकाम और बयानिया मुस्तरद हो चुका है। 11 जमातों ने मिलकर जितने लोग इकट्ठे किए उससे ज्यादा तो बुजदार हुकूमत के सहूलत बाजारों में होते हैं। फिरदौस आशिकवान का ट्वीट। मजीद कहा कि जाली राजकुमारी बताए, लंदन हाई कोर्ट के फैसले के बाद अमरीका, बरतानिया, पाकिस्तान और सऊदी अरब में अरबों रुपए की 76 जायदादें किसकी हैं? पीडीएम की तहरीक पर बहस। हुकूमत का सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास एक ही दिन बुलाने पर इत्तफाक। बाबर आवान की वजीर आजम से मुशावरत के बाद सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास 22 जनवरी को तलब कर लिया गया। बाबर आवान का कहना है, पीडीएम सड़कों पर मुस्तरद हो गया, हाउस में वापस आ जाए और इंतशार की बजाय अमली और अवामी खिदमत के लिए ईवान में किरदार अदा करें। वज़ीर ख़ज़ाना हफीज़ शेख की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राबता कमेटी का इजलास इस वक्त जारी। 6 निकाती एजेंडे पर गौर किया जा रहा है। चीनी की दरामद पर टैक्स छूट और टेक्सटाइल पॉलिसी 2025 एजेंडे में शामिल। मुल्क भर में शदीद सर्दी का राज बरकरार। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का राज। मोटरवे के कई इंटरचेंजेस बंद और फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर। कराची में ठंडी हवाओं के डेरे। टीम कल से प्रैक्टिस करेगी। जनूबी अफ्रीका की टीम का ट्रेनिंग शेड्यूल भी तब्दील। मेहमान टीम आज आराम करेगी। कल इंट्रा स्क्वाड प्रैक्टिस मैच होगा। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका का पहला टेस्ट 26 जनवरी से शुरू होगा। उधर पाक जनूबी अफ्रीका विमेन टीमों का पहला वनडे आज डर्बन में खेला जाएगा। इंग्लिश फुटबॉल प्रीमियर लीग में लेस्टर सिटी फुटबॉल क्लब ने पॉइंट्स टेबल पर अव्वल पोजीशन हासिल कर ली। लेस्टर सिटी ने चेल्सी फुटबॉल क्लब को 2-0 से पछाड़ दिया। दूसरे मैच में वेस्ट हैम यूनाइटेड ने वेस्ट ब्रॉमिच आल्बियन को 1 के मुकाबले में 2 गोल से मात दे दी।
اور عہد رفتہ میں صحرا کی وسعتوں کا پہرے دار قلعہ دڑاور چولستان کے وسط میں فن تعمیر کا شاہکار قلعے کی 40 دمدموں کے ساتھ جڑی دیواریں اور عالی شان تعمیرات ماضی کی عظیم تہذیب کی گواہی دیتی ہے۔ قلعے کا طلسمی نظارہ اور اس کی چمک دمک صدیوں بعد بھی ماند نہیں پڑی۔ اور ناظرین، ملکہ کوثر مری کی مال روڈ اور دیگر تفریحی مقامات پر سیاحوں کے لیے پبلک واش رومز کا فقدان ہے۔ سیاحوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آج تک کسی حکومت نے اس اہم مسئلے کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ اس پر دیکھتے ہیں مری سے سدھیر احمد عباسی کی یہ رپورٹ۔ ملکہ کوثر مری میں موسم سرد ہو یا گرم، ملک بھر سے سیاحوں کی بڑی تعداد یہاں کا رخ کرتی ہے، لیکن مال روڈ پر کسی بھی جگہ سیاحوں کے لیے پبلک واش روم کی سہولت میسر نہیں۔ مال روڈ سے ملحقہ ہوٹلز بھی پانی کی قلت کے باعث سیاحوں کو واش رومز کی سہولت دینے سے قاصر ہیں۔ سیاح فیملیاں مجبوراً تھک ہار کر مسجدوں کے واش رومز کا رخ کرتی ہیں، جہاں من مانے ریٹ آویزہ ہوتے ہیں۔ سیاحوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فی الفور مال روڈ پر پبلک واش روم تعمیر کرائے۔ میری حکومت سے گزارش ہے کہ لیڈیز کے لیے، فیملی کے لیے ایک واش روم بنائے۔ ابھی بھی ہم آئے ہیں مسجد کے واش روم میں ہم لیڈیز، لیکن یہاں پہ مرد حضرات ہیں، بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، اتنا بڑا مال ہے۔ ہم یہاں پر سارے تقریباً 10-15 منٹ آدھا گھنٹے سے یہاں پر گھوم رہے تھے، یہ واش روم کے پیچھے بڑا مسئلہ تھا۔ ہمارے ساتھ فیملی ہے۔ سیاحوں کا کہنا ہے کہ ملک کے اہم تفریحی مقام مری کے مال روڈ پر پبلک واش روم نہ ہونا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ حکومت اور ضلعی انتظامیہ کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سدھیر عباسی، 92 نیوز، مری۔ اور ناظرین، پشاور شہر کی دیواروں پر وال چاکنگ ختم کر کے خوبصورت مصوری کر دی گئی ہے۔ ٹاؤن انتظامیہ کی جانب سے خیبر پختونخوا ہی نہیں بلکہ ملک بھر کے تاریخی مقامات اور قدرتی حسن کی منظر کشی کر کے تاریخ و ثقافت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ شہر کی خوبصورتی کی بحالی کی اس کاوش کے بارے میں مزید بتائیں گے پشاور سے ہمارے نمائندے ذیشان کاکا خیل۔ پشاور کی ٹاؤن انتظامیہ نے شہر کی دیواروں پر بدنما کاروباری اشتہارات کی وال چاکنگ ختم کر کے شہر کی خوبصورتی بحال کرنے کا منصوبہ شروع کیا۔ پشاور میں گوہاٹی کے علاقے میں سڑک کنارے دیوار پر خوبصورت پینٹنگز بنا دی گئی ہیں، کہیں باب خیبر تو کہیں قلعہ بالا حصار اور کہیں قدرتی حسن کی ایسی منظر کشی کی گئی ہے کہ دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جاتا ہے۔ یہ ہماری تاریخی مقامات ہیں اور یہ ہماری ثقافت ہے، دیواروں پہ اس طرح نشر و نگار ہونی چاہیے۔ شہر کی خوبصورتی میں اسٹوڈنٹس کو بہت فائدہ ہوا، اسٹوڈنٹس کو بہت نالج حاصل ہوتی ہے۔ شاہی مسجد، باب خیبر، قلعہ بالا حصار اور جو بھی پاکستان کے چاروں صوبے کے جتنے تاریخی مقامات ہیں، میں آہستہ آہستہ اس کو بنانے میں کام کر رہا ہوں۔ ٹاؤن انتظامیہ کی اس کاوش سے نہ صرف شہر کی خوبصورتی بحال ہوئی ہے بلکہ نئی نسل کو تاریخی مقامات کے بارے میں آگاہی بھی مل رہی ہے۔ شہر کی خوبصورتی کی بحالی کا کام حکومت کا ہی نہیں بلکہ شہریوں کا بھی فرض ہے کہ وہ اس کام میں حکومت کا ساتھ دے۔ کیمرامین کفایت شاہ کے ساتھ ذیشان کاکا خیل، 92 نیوز، پشاور۔